नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। कुर्बानी दा यू इबादत है और चुक हाँ दा इबादत को बिया शैतान दा वड़ी च ज़पच तरीका बंदे दा कास दा इबादत ना पसेट का दा इबादत ना को दा ख्वाहिश हुई दा फुल मेहनत हुई ताकत लगा वाला च ज़पच तरीका बंदे दा सराय दा इबादत ना वरादे का खतुए कदर और दासे द शैतान по दुनिया के नुमाइंदा गुल हस्ता द यग हदा ख्वाहिश ताई च पचा तरीका बंदे ज़ द कास प ज़हन के वसवसा रुचाओ गलत ख्यालात रुचाओ मा शुकूक और शुबहात के पैदो कमा द प ज़हन के सूरी ना पैदो को वसवसे के पैदो कमा च पचा वा जब बंदे दा सराय द इबादत ना लरिश नो लकचरन के च द शैतान फुल ताकत ताई द ख्वाहिश ताई शौक ताई चार द दादो चज़ायो मुसलमान द इबादत न लरे का दास द चकीम नुमाइंदा गुन दी द या दा ख्वाहिश ता जना का ज़पच तरीका मंदे द इबादत न लरे नो दई देव मुसलमान सारी प ज़हन की वसवसे विरचवी द ये वसवसे न यो वसवसा दा हदु च जन खालक वे च तुसो द स्तरी द परिज मंदे कुर्बानी कई और तुस पदार्थ में कुर्बानी में कही बल्कि दाकी मेरी पैच को कुर्बानी लगाई दावारी पै तुस परिवार रिफाही इदारा के लगाई पदा बंदे युशाई जुड़ के पदा बंदे माशी निज़ाम चकिम ने आगा मुस्तहकम गई दैदा ख्वाहिश थी और दैदा हम यही ये जो पदार्थ बंदे तुस पलाकी ना पारा भी ना रिपै लगाई कचीर तुस दावारी पै पैवा जमतो बनने वाला गवाई पैवा यूनिवर्सिटी बनने वाला गवाई पैवा अस्पताल बनने वाला गवाई पैवा यतीम खाना बनने वाला गवाई या दीवी चल गई दे जहेज इंतज़ाम हो गई ये च पता सरो दे दुनिया च की माशी इंतज़ाम दे दा हो बिल्कुल ठीक ठाक और दैदा यही ये जदा गरीब पे तो आसे फजूल जाए गवाई कुर्बानी पे कैसे फजूल जाए के पता बने दागा चले हो गई चाहे वार रिफाही इदारा तो उसका बने कायमा के लिए के दवजना टूल माशी निज़ाम चीज़ में लगा सही कैसे दखे सुझाव भी ना दी अवल खबर खुदा दो चे कचीर यू सराय 10 विच आगा पदल कुर्बानी बुंदे सूल को आगा सराय पखपला न शरीयत पे जाने और न दे शरीयत कानून पे जाने दे शरीयत चकीम निज़ाम दाई आतवर खबर दाई जका चे इस्लाम मालियाती निज़ाम मुकर्रर करे ज़कात दाई स्पिनजार सरजार नकदी मोल बदा टूल के ज़कात है दो नंबर दिन जके चकीम पैदावार दे पदा के होशर दे उदा से सदाकात नाफिला दी उदा से चकीम नूर आगा दी बैतुल माल वाले खबरें दी दागा टूल इस्लाम मालियाती निज़ाम के अचावली दी कयो सराय पदागा ज़कात बंदे या होशर बंदे या दासे दे बैतुल माल की मेरी पहली दागा पर सही जीवन इस्तेमाल को बिया को दुनिया के चुमरा माशी निज़ाम खरुब ते दा बिल्कुल ठीक ठाक ज़काचे यू सराय ज़कात पर जीवन न लगे औशर पर जीवन न लगे और यू बलदाशर च आगा मालियाती निज़ाम के च आगा पर जीवन न लगे दे गलत जीवन वाला लगे बिया माशी निज़ाम बिल्कुल ठीक कीजिए दा इस्लाम यवालियार रोशवेलु चे दा मालियाती निज़ाम च किमलाई स्पीज़ा शोल या सरजा शोल पदा में ज़कात ता है वो शर्दाई बैतुल माल री पैदी दास्ते सदाकतुल फितर दी न सदाकात नाफिला दी दाय च तुस चिर पर जीवन वाला गवाई दे तुस अस्पताल हं जुड़शी दे तुस यूनिवर्सिटी हं जुड़शी दे तुस हो दे बच्चों ने दे बच्चे दे जहेज इंतज़ाम हवशी और तुस दे यतीमों ने कफारत यतीम खाने वहाँ जुड़शी हर शय जुड़शी कुछ शायद तुस पर सही जीवन ने इस्तेमाल करें नवाला खबर दावा चकीम कासून दसूल को आगा न शरीयत पे जाने और न शरीयत निज़ाम पे जाने दो खबर दादू चे कचीर दासवी चे यू सराय कुर्बानी हो तो कुर्बानी के असल मकसूद तशाई कसे खुशा मकसूदी नहीं बल्कि वो कुर्बानी के मकसूद दा सिर्फ दे जनावर हलावली दे अल्लाह ताला पर यार के ये कुर्बानी कर ली और ये वीने बायवली दा मकसूदी कसे कमिश्तो सा कुर्बानी वकी मिश्तो सा करोड़ा फ़ायदा से हासिल शी या नशी हासिल मिशो बिया कुर्बानी की अल्लाह ताला हुक्म दे तो जनावर के दा शायद जे आगा दे खरुती कमिश्तो खपल उखरी
ټول صدقه کی ټول غریبون ته ورکړي یا ټول مالدار خلک ته ورکړي الله تعالی بیا هم اجر ورکوي خو هغه شی نه چې هغه د خوراک نه دی پابند هغه الله تعالی اجر کوي نو دا قربانی نه دو په دا کې غوښه مقصود نه دو بلکې صرف د قربانی زناور حلالول دي د الله تعالی په لار کې دیغه قربانول ته مقصود او داسې د دغه تعین چې کوم دی دا د نبی علیه الصلاه والسلام په حدیث کې دی عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي ما عمل آدمی من عمل یوم النحر احب الى الله من احراق الدم یعنی چې د قربانی پر ورځ باندې په ټول اعمال کې په ټول عملونو کې بهتر عمل الله تعالی ته چې کوم خوښ دی هغه د قربانی زناور حلالول قربانی کړل د الله تعالی په لار کې زناور قربانی کول دي په دغه عمل نه بهتر عمل الله تعالی ته نه خوښ په ټول عملونو کې الله تعالی ته ډېر زیات خوښ او محبوب عمل دی بیا مختلف بیانوي انه لا یأتی یوم القیامة بقرونها واشعارها وازلافها یعنی چې د قیامت پر چې کله دغه زناور چې د یو سره و د یو وشته هم وي د یو شکر هم وي او داسې د یو شنګري چې کوم شنګري نه د لون د کوم اډې کې د لون د چې کوم د استعمالول ولدي هغه وها د زناور سره راځي دا د شی نه چې د استعمالول نه دی بیا هم الله تعالی اجر ورکوي وان الدم يقع من الله بمكان قبل ان يقع من الارض فطيب بها نفسه یعنی چې د قربانۍ چې کومه وینه ده دا ځکه ته پر سوالنا مخکې د الله تعالی ته قبول شي الله تعالی قبول او دا زناور چې کوم دی د الله تعالی په حضور کې د مقبولیت درجه ورته بیا مخکې نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي فطيب بها نفسه یعنی چې تاسو په خوشو زړه سره قرباني کوي تاسو چې کله قرباني کوي زړه ورته خوشالوي په جذبه سره کوي په خوشحالي سره کوي په خوشحالي سره نه کوي چې یو الله تعالی تاسو ته دا اجر بدل کوي چې تاسو په خوشحالي سره قرباني کوي نو دغه نه دا معنی نشو چې د قربانۍ پر ورځ باندې د معاشي نظام چې کینه دغه مستحکم کول ضروری نه دي هغه ځون ته نظام دی قرباني کول دغه ځون ته نظام دی قرباني نفس قرباني وینا به ول د الله تعالی په حضور کې مقصود دی غوښه چې موجوده ده د الله په حضور کې مقصودین نو دا یو خبره دا هم درته کړه چې اصل هغه خلک اعتراض کو چې کیما نه زکات ورکوي او نه غوښه ورکوي او نه قرباني کو بس د دې چاره دی چې یو سړی د عبادت نه په څه طریقه باندې لري دا د شیطان پیروکار دی د شیطان خبره باندې شیطان چې کیما کو د شیطان په لار باندې راوړي بس رفاهي اداره کامیابه کا د خلک سره داس وکا یتیمونو سره داس وکا صدقه ورکا بل شي ورکا زکات ورکا غوښه ورکا نور رفاهي ورکا اسه امداد سره وکا بل خلک یې ته قرباني وکا او ته داسې رفاهي اداره قائم کا هسپتال په جوړ کړه وکا د خلک ډېر غرض سوچته زکات خپل ځیبونه په سړي واجب دی غوښه د زونته دی داسې بیت المال په زونته دی او قرباني چې کوم دی د یو زونته حیثیت دی قرباني واجب ده او داسې زکات هر شی د سړي باندې ضروری دي الله تعالی د میشتو ستا د صحیح قرباني کولو توفیق نصیب کو او الله تعالی د میشتو د داسې شکوک نه او د داسې شبهات نه په حفاظت کې وساتي واخر دعوانا الحمد